बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 10th क्लास, आज बेटा हम हिस्सा नज़म में से एक बहुत अहम नज़म पढ़ने जा रहे हैं, फातिमा बिनते अब्दुल्ला। आपको पता है कि आपके सिलेबस में जो ये नज़म शामिल की गई है, इससे आपको किस तरह से तैयारी करनी है। आपने एक तो इसका मरकज़ी ख्याल याद करना है और तमाम अशार की तशरीह को आपने बहुत अच्छी तरह से समझना है, क्योंकि आपके हिस्सा नज़म में से सवाल से जो हैं वो 6 नंबर जो हैं वो हिस्सा नज़म से लिए जाते हैं। अशार के 3 अशार की आपने तशरीह करनी होती है। तो आज हम बात करेंगे इस बहुत ही अहम नज़म की, जिसको लिखने वाले शायर का नाम है अल्लामा मोहम्मद इकबाल। आपको पता है कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल जो हैं वो हमारे कौमी शायर हैं। क्या है कि शायर इस्लाम भी हैं, हकीमुल उम्मत भी हैं और मुसलमानों को जो है ख्वाब गफलत से बेदार करने वाले शायर भी हैं। इनकी शख्सियत से हम बखूबी वाकिफ़ हैं। हमें मालूम है कि इनके कौन कौन से ऐसे कारनामे हैं, कौन सी इनकी अहम तसानीफ हैं, जिनको जो है आज भी अगर हम पढ़ते हैं तो हमारे अंदर जो है ईमान का जज्बा जो है वो पैदा हो जाता है। अल्लामा इकबाल एक ऐसे शायर हैं जिन्होंने शायरी को सिर्फ महबूब की मोहब्बत और जुल्फ़ और रुखसार तक महदूद ना रखा, बल्कि उन्होंने अपनी शायरी की ताकत को इस्तेमाल करते हुए मुसलमानों के अंदर सोए हुए जज्बे को उभारा। उसी में से उनकी एक नज़म जो उनकी कुलियात इकबाल उर्दू में से जिसको अखज़ किया गया है और आपके सिलेबस का हिस्सा बनाया गया है, ताकि आप इस नज़म के ज़रिए से जो जान सकें कि फातिमा बिनते अब्दुल्ला कौन थी और किस तरह से उन्होंने जहाद में हिस्सा लिया, शहीद हुई और किस तरह से मुसलमानों के लिए एक मिसाल कायम की कि जो जंगें होती हैं वो तादाद से या साज़ो सामान से नहीं होती बल्कि जज्बों से होती हैं। तो इस नज़म को पढ़कर जो है हम अपनी तारीख से भी, मुसलमानों की तारीख से भी बखूबी वाकिफ़ होंगे और हमारे अंदर जो हमारा जज्बा ईमानी है वो भी जो है वो परवान चढ़ेगा। जी बेटा, तो आगाज़ करते हैं। जैसे कि आपको नज़र आ रहा है, नज़म का उन्वान है फातिमा बिनते अब्दुल्ला। शायर का नाम है अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह ताला अलैह। आपको पता है कि इनकी पैदाइश 9 नवंबर 1877 को हुई और 21 अप्रैल 1938, ठीक है, 1938 में इनकी वफात हुई। अगर इनकी तसानीफ की बात की जाए तो बचपन से आप मज़ामीन याद कर रहे हैं, बहुत सारे किताबों के नाम आपको याद होते हैं। इसके अलावा भी कुछ और अहम तसानीफ उनकी जिनका जिक्र आपकी किताब में किया गया है, मैंने बोर्ड पर दर्ज की हैं, उनको देख लेते हैं। इल्मुल इक्तसाद, मकातिबे इकबाल, अनवारे इकबाल, कुलियात इकबाल, खुतबात इकबाल, इसरारुर रमूज, पयामे मशरिक, ज़बूर अजम, जावेद नामा, बांगे दिरा, बाले जिब्रील, ज़रबे कलीम, अरमगान हिजाज। इतनी ज़्यादा इनकी तसानीफ हैं जो नज़्म व नसर पर जो है जिनका इन्हिसार है, और उनको समझने के लिए लोगों ने उनसे जो है अपनी ज़िंदगी को कामयाबियाँ देने के लिए उसको 30 ज़ुबानों में इनके जो है इन किताबों को तर्जुमे किए गए हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है उनसे मुस्तफ़ीद हो सकें। जी, ये तो मैंने एक मुख्तसर सा तारुफ आपको करवाया है अल्लामा मोहम्मद इकबाल का। अगर हम इनकी तारुफ की बात करें, इनकी तारीफ़ों की बात करें तो ये बहुत तफसीली एक आपका लेक्चर हो जाएगा, लेकिन चूँकि हमें जब हमने नज़म की तशरीह करनी होती है तो हमें शायर का पता होना चाहिए, उनका दौरे हयात पता होना चाहिए, उनकी अहम तसानीफ का जो आपके सबक में दिया गया है उनको पढ़ना और याद करना ज़रूरी है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने इस नज़म में हमें क्या पैगाम समझाने की कोशिश की है। मैं पहले आपको इस नज़म का थोड़ा सा पस मंजर बेटा बता देती हूँ। ये नज़म इकबाल ने अरब लड़की फातिमा बिनते अब्दुल्ला को खराजे तहसीन पेश करने के लिए 1912 में लिखी। सितंबर 1911 में बरतानिया के अंग्रेजों के इशारे पर इटली ने तराबलस, जो कि आजकल लिबिया के नाम से आप इसको जानते हैं, पर हमला कर दिया। तुर्की तराबलस की मदद करना चाहता था, मगर उस वक्त इतना ताकतवर ना था कि मिस्र पर हुक्मरान अंग्रेजों की नाकाबंदी को तोड़ सके। तराबलस के दीनी और सियासी रहनुमा शेख सन्यूसी ने इस जंग को जहाद करार दिया। जब उन्होंने इस जंग को जहाद करार दिया तो क्या है, तराबलस के मुसलमान जो है उनके अंदर जज्बा जहाद का शौक बढ़ा और वो बेसरो सामानी के बावजूद मैदान जंग में आए, और उनमें जो था शुमार एक नन्ही बच्ची का था जिसका जिक्र इस नज़म में किया गया है, जिसका नाम
फातिमा था। आपको पता है हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन, उनकी बेटी जो कि जन्नत की जो हैं वो सरबराह हैं, शहजादी हैं जन्नत की, फातिमा, उनके नाम से इनकी नाम की निस्बत है। तो नाम की भी निस्बत देख लें कि उनके नाम की निस्बत की वजह से भी अल्लाह ताला ने उनकी किस्मत को कितना बुलंद किया और उन्हें जो है इस जहाद में जो है शहादत का जो है वो रुतबा नोश फरमाया। और उस बच्ची ने मिसाल कायम कर दी आने वाली नस्लों तक के लिए कि मुसलमानों के अंदर अगर जज्बा ईमान मौजूद हो तो वो फिर किसी चीज़ से खौफ नहीं खाते। उनके लिए किस चीज़ की सरबुलंदी अहम होती है? सिर्फ और सिर्फ अपने दीन की सरबुलंदी और अपने वतन से मोहब्बत का जज्बा इसमें, क्योंकि आपको पता है कि वतन से मोहब्बत भी ईमान का हिस्सा है। ठीक है, तो इसकी मिसाल जो है फातिमा बिनते अब्दुल्ला ने जो है वो कायम की। तो अब हम इसका मैं आपको बताती चलती हूँ थोड़ा सा मरकजी ख्याल, क्योंकि आपको पता है कि तशरीह के साथ आपको नज़्मों का मरकजी ख्याल भी आता है, तो आपने मरकजी ख्याल को बहुत अच्छे से याद करना है। आपको पता है मरकजी ख्याल जो है वो बहुत ज़्यादा लंबा नहीं होता, ज़्यादा से ज़्यादा 3 से 4 सतूर में आपने इसको लिखना होता है। तो इसको अगर आप लफ्ज़ ब लफ्ज़ याद करेंगे तो आप बासानी अपने मुकम्मल नंबर हासिल कर सकते हैं। जी बेटा, शायर मशरिक इलामा मोहम्मद इकबाल बिनते इस्लाम फातिमा बिनते अब्दुल्ला को खराज तहसीन पेश करते हैं। असल में शहादत ही बंदा मोमिन का मतलूब भी है और मकसूद भी। फातिमा ने दोनों मनाजिल को हासिल किया। फातिमा बिनते अब्दुल्ला ने कम सिनी में जख्मियों को पानी पिलाते हुए जामे शहादत नोश फरमाया। ये पैगाम आम किया कि हमें आने वाली नस्लों के लिए साहिबान फराहम करना है, यानी उन्होंने एक ऐसी मिसाल कायम कर दी जो रहती दुनिया तक कायम रहेगी और उससे जो है वो मुसलमान ना सिर्फ नौजवानों में, बच्चों में भी जो है वो एक जज्बा मौजूद रहेगा और कभी भी वो इस चीज़ को ख्याल नहीं करेंगे कि हम कमसीन हैं या हमारी उम्र थोड़ी है या हम कमज़ोर हैं। वो अपने उस जज्बे के तहत जो है वो इस्लाम के काम में अपने वतन के लिए जो है अपनी जानो माल कुर्बान करने के लिए तैयार रहेंगे। ठीक है, तो ये मरकजी ख्याल था बेटा, आपने इसको लफ्ज़ ब लफ्ज़ याद करना है ताकि आप जो है इससे जो है बहुत अच्छे नंबर ले सकें। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। आपके सिलेबस में जो आपकी नज़म मौजूद है, यहाँ पर मैंने अशार दर्ज कर दिए हैं। इसको मैंने 2 हिस्सों में आपके लिए तैयार किया है। लेक्चर नंबर 1 में शेर नंबर 1 से लेकर शेर नंबर 5 तक जो है मैं आपको अल्फाज के मायने भी बताऊंगी, साथ साथ उनका मफहूम भी वाज़िया करती जाऊंगी, साथ उसकी तशरीह में आपने कौन से हवाला जात में अशार लिखने हैं वो भी बताती चलूंगी, ताकि आप जो है वो बहुत अच्छी तशरीह जो है इस नज़म की आप तैयार कर सकें। ठीक है, चलिए जी आगे बढ़ते हैं। पहले शेर की तरफ आते हैं। आप लोग जो है अपनी किताब को खोल लें और पेन या पेंसिल आपके हाथ में होनी चाहिए ताकि जो अहम चीजें मैं आपको नोट करवाऊं साथ ही साथ आप उसको लिखते जाए। तो जी पहले शेर की तरफ आते हैं। फातिमा तू आबरूए उम्मते मरहूम है, जर्रा जर्रा तेरी मुश्ते खाक का मासूम है। तो इस शेर में बेटा फातिमा, जैसे कि मैंने आपको बताया कि उस बच्ची का नाम रकम किया गया है। आबरू कहते हैं इज्जत को, आबरूए उम्मत से मुराद है उम्मत की इज्जत। मरहूम जिस चीज पर रहम किया गया हो। जर्रा जर्रा तेरी मुश्ते खाक, मुश्त होता है मुट्ठी, यानी मुश्ते खाक से मुराद खाक कहते हैं मट्टी को, मुट्ठी भर जो है खाक। और मासूम है यानी कि गुनाहों से पाक है। इसका मफहूम कुछ यूं है कि शायर हमें बताना चाह रहे हैं फातिमा की तौकीर और ताज़ीम के लिए एहतरामन उनका जो है अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं और उनकी पैदाइश के बारे में बता रहे हैं कि ए फातिमा, तूने जो मिसाल कायम की है वो हमारी उम्मत की जो है वो इज्जत है, आबरू है। ठीक है, और क्या है कि तेरी तख्लीक जिस मिट्टी से की गई उसके बारे में हमारा गुमान है कि उसका जर्रा जर्रा जो है वो गुनाहों से पाक है, मासूम है। देखें, अल्लाह ताला ने जिन लोगों को मर्तबे अदा करने होते हैं, अल्लाह ताला ही हमारी तख्लीक करने वाला है, तो वही इंसान बुलंद दर्जात पर फायज होता है जिसकी तख्लीक जो है वो पाक मट्टी से की गई हो, जिसमें कोई जो है वो गुनाह का अंसर जो है वो ना पाया जाता हो। अब आपको पता है बच्चों के लिए वैसे भी कहा जाता है कि जो बच्चे होते हैं कम उम्र होते हैं वो गुनाहों से पाक होते हैं, ठीक है, फरिश्तों की मानंद होते हैं। तो कुछ ऐसी ही मिसाल पहले शेर में इलामा मोहम्मद इकबाल दे रहे हैं। फातिमा के लिए जो है वो अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं कि है फातिमा, तू हमारी कौम के लिए क्या है, इज्जत का बाइस है।
اس کم سن بچی کی وجہ سے جو ہے مسلمانوں کے جو ہیں وہ فخر سے بلند ہوئے ہیں کہ ہمارے جو ہیں وہ بچیاں بھی کس طرح سے ان کے اندر ایمان کا جذبہ ہے، کس طرح سے وہ پاک باز ہیں، اور کس طرح سے وہ جو ہے کسی بھی کام کرنے سے جو ہیں وہ نہیں کرتی، اور ان کی پیدائش کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے مٹی کا انتخاب کیا وہ بالکل گناہوں سے پاک ہے۔ تو اس طرح آپ جب اس کی تشریح بیٹا کریں گے تو اس میں آپ نے جو حوالہ جات میں اشعار لکھنے ہوں گے، یہاں میں نے اشعار کے ساتھ نمبرنگ بھی کر دی ہے تاکہ بآسانی آپ ان کو جو میں حوالہ جات میں اشعار لکھے ہیں آپ کو لکھنے میں مسئلہ نہ ہو، کیونکہ جب ہم اشعار لکھتے ہیں تشریح میں بیٹا تو کیا ہے کہ آپ نے کچھ ایسا شعر لکھنا ہے جس کا رابطہ ہو جس شعر کی تشریح کرنے جا رہے ہیں، ایسا نہیں ہو کہ آپ نے irrelevant شعر لکھ دینا ہے جس کا کوئی تعلق یا رابطہ دور دور تک اس سے نہ ہو۔ تو کوشش میں نے کی ہے کہ شعروں کے اشعار کے مطابق جو ہے وہ لکھے ہیں، لیکن اس کے علاوہ کچھ اشعار بیٹا ایسے بھی ہوتے ہیں جس کو اگر آپ یاد کرتے ہیں تو آپ وہ نظم کے کسی بھی شعر کے حوالے میں جو ہے اس کو لکھ سکتے ہیں، اور لکھنے کا بھی طریقہ کار اگر میں آپ کو بتاتی چلوں بیٹا تو اگر آپ کو 100% شور ہے، یعنی 100% یہ یقین ہے کہ آپ جو شعر حوالے میں لکھنے جا رہے ہیں وہ مکمل طور پر آپ کو آتا ہے تو آپ اس کو لکھنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ کو 99.9% بھی یہ ہے کہ اگر معمولی سی بھی آپ کو اس میں ہے کہ کسی لفظ کی یاد دہانی آپ کو اچھی طرح سے نہیں آ رہی غلط لکھنے کا تو پھر آپ اس کو نہ لکھیں، اور اگر جب آپ اس تشریح میں وہ شعر لکھیں گے آپ نے اس کو مارکر سے بڑی اچھی طرح سے بیٹا ہائی لائٹ کرنا ہے، اور آپ نے اس کے لیے علامت شعر بھی بیٹا آپ نے ساتھ لگانا ہے، آپ کو بورڈ پر واضح طور پر نظر آ رہا ہوگا رموز کاف میں سے آپ نے علامت شعر کا بیٹا استعمال کرنا ہے۔ اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتا رکھا ہے کہ اگر آپ پورا شعر بھول گئے ہیں اور آپ کو ایک مصرع اگر یاد تھا تو آپ پھر علامت مصرع لگا کر ایک مصرع بھی لکھ سکتے ہیں، لیکن آپ نے غلط لکھنے کی کوشش نہیں کرنی۔ تو شعر نمبر 1 میں جو آپ حوالے میں شعر لکھیں گے وہ کچھ اس طرح سے ہے: تو ہے نام دختر احمد۔ احمد آپ کو پتا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے آخری نبی کا نام ہے، تو جب بھی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام آئے تو آپ نے درود پاک ضرور لکھنا ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ تو ہے نام دختر احمد، باعث فخر ہے تیری نسبت، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی، دختر کہتے ہیں بیٹی کو، ان کا نام بھی فاطمہ تھا، تو آپ کو ان کے مبارک نام سے نسبت ہے، اس نسبت کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا بلند درجہ جو ہے وہ عطا فرمایا ہے، ٹھیک ہے جی بیٹا۔ تو آگے بڑھتے ہیں دوسرے شعر کی طرف۔ یہ سعادت حور صحرائی تیری قسمت میں تھی، غازیان دین کی سکائی تیری قسمت میں تھی۔ اس شعر میں جو ہے شاعر بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو شہادت کا رتبہ بخشا ہے یہ آپ کی خوش قسمتی ہے۔ سعادت کہتے ہیں بیٹا خوش قسمتی کو، خوش بختی کو۔ حور جس کے بارے میں کہا تھا کہ بہت خوبصورتی کا تعین سے کیا جاتا ہے۔ صحرائی یعنی کہ یہاں پر شاعر نے فاطمہ کو صحرا کی حور کہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور غازیان، غازی کی جمع، آپ کو پتہ ہے جنگ میں جو لوگ جاتے ہیں جو اپنی جان قربان کرتے ہیں وہ شہید ہوتے ہیں، اور جو زندگی جن کو اللہ بخشتا ہے اور وہ واپس کامیاب ہو کر لوٹتے ہیں ان کو غازی کہتے ہیں، تو یہ غازی کی جمع ہے۔ سکائی ہوتا ہے پانی پلانا، کیونکہ فاطمہ بنت عبداللہ اس وقت جو ہے زخمی ہوئے تھے، لوگ ان کو پانی پلاتے ہوئے جو ہے اللہ تعالیٰ نے انہیں شہادت کا رتبہ دیا، تو سکائی کا معنی آپ نے لکھنا ہے پانی پلانا۔ قسمت آپ کو پتہ ہے نصیب مقدر جو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کی، ہمارا ایمان ہے مسلمان ہونے کے ناطے سے کہ ہماری پیدائش سے پہلے ہماری عمر کا تعین کر دیا گیا ہے، رزق کا تعین کر دیا گیا ہے، اور کیا کہتے ہیں کہ ہماری قسمت لکھ دی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایمان مسلمان ہونے کے ناطے بھی ہمارا اس پر ایمان ہے، اور اس میں کچھ ایسا ہی ذکر علامہ محمد اقبال کر رہے ہیں کہ یہ فاطمہ تمہاری خوش قسمتی ہے کہ آپ جو ہیں وہ اس وقت صحرا کی جو ہے وہ حور کے طور پر جو ہے وہ سامنے آئیں۔ کیا تھا کہ آپ اس وقت اس میدان جنگ میں شہیدوں کو پانی پلانے کا اللہ تعالیٰ نے آپ کو رتبہ دیا۔ غازیوں کی خدمت کرنا، جہاد میں شامل ہونا، یعنی کہ یہ ایک بہت بڑا مرتبہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا، اور یہ آپ کی خوش بختی تھی کہ آپ جو ہیں ان کو زخمیوں کو پانی پلاتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو ہے شہادت نصیب فرمائی، یعنی کہ یہاں پر جو ہے ان کی خوش بختی کا ذکر کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے نیک بندوں کو عظیم کاموں کے لیے چن لیتا ہے، اس میں ان کا اپنا کوئی کمال نہیں ہوتا، یہ ان کے نصیب کی بات ہوتی ہے کہ اللہ جسے چاہے اس کام کے لیے چن لے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں جو ہے آپ شعر کون سا لکھیں گے میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔
पानी पिलाना वो तेरा दोज़ख सी आग में, पानी पिलाना वो तेरा दोज़ख सी आग में, ताज़ीम दे गया तुझे तौक़ीर दे गया। यानी कि उनका ये काम उनकी इज़्ज़त और अज़मत में इजाफा हो गया और मुसलमानों की तारीख़ में एक जो है मिसाल कायम हो गई। ठीक है बेटा, तो आगे बढ़ते हैं हम अपने शेर नंबर 3 की तरफ। ये जहाद अल्लाह के रास्ते में बेतैगो सिपर, ये जहाद अल्लाह के रास्ते में बेतैगो सिपर है, जिसारत आफरीन शौक़ शहादत किस कदर। ठीक है, तो इसमें जो है अल्लामा इकबाल बता रहे हैं उनका जज्बा बता रहे हैं ईमान का, उनका शहादत का शौक बयान कर रहे हैं कि किस कदर था कि उन्होंने नहीं देखा कि मैं कमसिन हूँ, मेरे पास कोई हथियार है नहीं है, लेकिन उनका जज्बा इतना आगे था कि वो उसमें शरीक हो गई। आपको पता है कि हर मुसलमान की ये ख्वाहिश होती है कि अल्लाह ताला उसको शहादत की मौत जो है वो नसीब फरमाए, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है कि शहीदों को मुर्दा मत कहो, वो जिंदा है मगर तुम उनकी जिंदगी का शऊर नहीं रखते। तो ये हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है और हम अपनी दुआ में शामिल करते हैं कि अल्लाह ताला जो है हमें शहादत की मौत नसीब फरमाए। तो अल्लाह ताला ने उनको ये खुशकिस्मती अता फरमाई कि उनको जो है शहादत का रुतबा दिया। जहाद कहते हैं, जहाद अल्लाह के रास्ते में लड़ना। तैग होता है बेटा तलवार और सिपर होता है ढाल। उस वक्त की बात की जा रही है जब हथियार जो है वो क्या कहते हैं तलवार और ढाल के जरिए से जंगें लड़ी जाती थी। ठीक है, तो जसारत कहते हैं कोशिश करना, जसारत आफरी काबिल तारीफ कोशिश, और शौक़ शहादत यानी शहादत का शौक किस कदर से मुराद यहाँ है कि कितना ज्यादा, यानी हम उनके इस जज्बे से अंदाजा लगा सकते हैं कि ना उन्होंने अपनी उम्र का ख्याल किया, ना उन्होंने ये सोचा कि मैं बेसुरा सामान हूँ, मेरे पास कोई हथियार नहीं है, लेकिन उनका जज्बा जितना बुलंद था, उनका शौक इस कदर था अल्लाह की राह में अपनी जान देने का कि वो जो है जहाद में शरीक हुई। उन्होंने पानी पिलाया जख्मियों को और इसी दौरान जो है उनको जो है वो शहादत नसीब हुई। ठीक है, तो इस बारे में अल्लामा इकबाल ने क्या खूब कहा है एक और मौका पर, जिसको आप तशरीह में जो है बेटा आप लिख सकते हैं। काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा, काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन है तो बेतैग भी लड़ता है सिपाही। ये मोमिन की सिफ्त है बेटा, मोमिन की खूबी है कि वो अल्लाह के सिवा किसी और से नहीं डरता। और क्या है कि जंगें होती हैं इनकी कामयाबियों का इन्हिसार जो है वो क्या कहते हैं फौजों पर या हथियारों पर नहीं होता। अगर हम इस्लाम की तारीख को उठाकर देखते हैं, जंगे बदर का हम अगर मिसाल दें, और बहुत से जंगें जब मुसलमानों की तादाद बहुत कम थी और क्या उनके पास साजो सामान भी बहुत कम था, लेकिन अल्लाह ताला ने उन्हें फतह अता फरमाई, कामयाबी अता फरमाई। क्यों? क्योंकि उनके अंदर जज्बा ईमानी मौजूद था। जब हमें अल्लाह पर तवक्कल होता है, अल्लाह पर यकीन होता है कि अल्लाह ताला हमें कामयाबी अता फरमाएगा, तो अल्लाह ताला जो है वो हमें जरूर कामयाब करता है। ठीक है, और अल्लाह की मदद जिसके साथ होती है वो कभी भी नाकाम हो ही नहीं सकता। तो इसमें जो है वो अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने शेर नंबर 3 में इस बच्ची के जरिए कुल उम्मत मुस्लिमा और कुल मोमिनीन की जो एक बहुत बड़ी सिफ्त बयान कर दी है कि जो मोमिन होता है, जो सच पर होता है, जो हक पर होता है, वो कभी भी इस बात से दरेग नहीं करता कि वो अल्लाह की राह में जो है वो जहाद ना करे या उसके दिल में कोई डर और खौफ हो, क्योंकि उसके दिल में किसी चीज का डर नहीं होता। और यही वजह है कि इस्लाम और मुसलमानों का ये जो रोब दबदबा है, चाहे दुश्मन जो है हमारे तादाद में कितने ही ज्यादा हो जाएं, लेकिन उनके दिल में ये रोब और खौफ रहता है कि मुसलमान जो है वो किसी चीज से नहीं डरता। और उनका जज्बा ईमान का इतना इस कदर है क्योंकि उनकी तो जिंदगी का मकसद ही ये है कि अल्लाह की राह में जो है उन्हें मौत नसीब हो, शहादत का रुतबा नसीब हो। तो इस बच्ची का भी, फातिमा का भी जो है इस वाकये से पता चलता है कि किस कदर उनका शौक उनके दिल में था, और उनकी इस कोशिश और इस शौक को जो है वो तारीफ के तौर पर, तहसीन के तौर पर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने उनकी जो है वो तारीफ बयान की है कि ये बहुत काबिल कदर जो है, काबिल सत्ताइश एक उनका जज्बा था जिसकी उन्होंने इस शेर के जरिए जो है वो तारीफ करने की कोशिश की है। ठीक है, और मैंने आपको उसके हवालाजात में लिखे जाने वाला शेर भी बता दिया है। ठीक है बेटा, आगे बढ़ते हैं शेर नंबर 4 की तरफ। ये कली भी इस गुलिस्तान खिजा मंजर में थी, ऐसी चिंगारी भी यारब अपनी खाकस्तर में थी।
यहाँ پر جو ہے وہ علامہ محمد اقبال جو ہے وہ کلی کا لفظ استعمال کر رہے ہیں. کلی آپ کو پتہ ہے پھول بننے سے پہلے کلی کھلتی ہے, ٹھیک ہے, چونکہ بچی تھی, چونکہ کم عمر تھی, 14 سال عمر تھی, تو اس کے لیے جو ہے وہ کلی کا لفظ استعمال کیا. یہاں پر مراد فاطمہ بنت عبداللہ ہے. گلستان کا مطلب ہوتا ہے باغ. خزاں کا موسم آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے موسم بنائے ہیں, بہار جس میں نئے پودے اگتے ہیں, اور خزاں جس میں پتجھڑ ہوتا ہے. اسی طرح سے یعنی اس وقت اس میدان جنگ میں, اس جہاد میں جو لوگ شہید ہوئے, جن کے جو ہیں وہ یعنی کہ اس دنیا سے جو ہے رخصت کر گئے, تو گلستان خزاں کا منظر سے مراد اس وقت کے جہاد میں جامع شہادت نوش فرمانے والے لوگوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے, اور ان میں فاطمہ کا ذکر ہو رہا ہے. چنگاری, چنگاری ہوتا ہے شرر. اگر ہم دیکھیں کہیں آگ لگی ہوئی ہے کوئلوں میں, تو وہ بجھ جانے کے بعد بھی کچھ کوئلوں میں ہلکی ہلکی سی روشنی ہوتی ہے, ہلکی سی حرارت ہوتی ہے. اگر اس کو بھڑکایا جائے, اس کو ہوا دی جائے, تو وہ دوبارہ سے آگ جو ہے وہ بھڑک جاتی ہے. اس کو بیٹا کہتے ہیں چنگاری. اب جو چنگاری کا یہ لفظ ہے علامہ محمد اکمال نے یہاں پر استعارے کے طور پر جو ہے وہ استعمال کیا ہے, ٹھیک ہے. اور پھر خاکستر کہتے ہیں بیٹا راکھ, ٹھیک ہے. جب لکڑی جل جاتی ہے, آگ بجھنے کے قریب ہوتی ہے, تو کیا ہے وہ خاک سی بن جاتی ہے. یہاں پر جو ہے ایک بہت اہم جو ہے وہ بات ہمیں علامہ محمد اقبال بتانا چاہ رہے ہیں, کہ جب علامہ محمد اقبال کی پیدائش کے بعد بھی جب وہ انہوں نے مسلمانوں کے لیے کام کرنا شروع کیا, تو کیا تھا ان کے ذہن میں یہ بات تھی کہ مسلمان جو ہے وہ اپنی اصل راہ ہدایت سے جو ہے وہ ہٹ چکے ہیں. ان پر جو ہے وہ جمود کی جو کیفیت طاری تھی, ان کو جگانے کے لیے جو ہے وہ انہوں نے اس طرح کی نظمیں بھی لکھی. یہاں بھی ان کے کہنے سے یہی مراد ہے کہ اے میرے اللہ یا رب, کہ مسلمان جو ہے جب وہ کامیابیوں کے عروج پر تھے, ان کے اندر جذبہ ایمانی موجود تھا. وقت کے ساتھ کیا کہتے ہیں عیاشی میں یا گمراہی میں پڑنے کے بعد وہ جو راکھ بن گئے ہیں مسلمان, لیکن ابھی بھی اس کے اندر وہ جذبہ ایمانی کی چنگاری موجود ہے, جس کی مثال انہوں نے فاطمہ سے دی ہے کہ وہ چنگاری موجود تھی, اور اس چنگاری کے ذریعے سے دوبارہ آگ بھڑکی, اور کس طرح سے جو ہے اس نے جو ہے اس جہاد میں حصہ لیا. یعنی کہ ایک امید بھی ہم کہہ سکتے ہیں بیٹا, کہ امید بھی جو ہے وہ اس میں ہمیں نظر آ رہی ہے, کہ کیا ہے کہ مسلمانوں کا جو ہے آنے والا مستقبل جو ہے وہ روشن ہونے کا جو ہے خواب دکھا رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ ہم کلام ہے, دعا گو ہیں کہ ہماری نسلوں میں ابھی بھی یہ چیز موجود ہے, کہ اللہ نہ کرے کبھی کوئی ایسا وقت آئے تو جو یہ چنگاریاں یا ہماری آنے والی نسلیں ہیں ان کے اندر جذبہ ایمانی موجود ہوگا, اور جب کہتے ہیں ان کا اس ایمان کے جذبے نے پختگی اختیار کی, تو بڑے سے بڑا دشمن بھی ان کے سامنے نہیں ٹھہر پائے گا, ٹھیک ہے. تو اس میں جو ہے وہ شاعر محمد علامہ اقبال جو ہیں بیٹا وہ ہمیں مثال دے رہے ہیں فاطمہ کی, کہ فاطمہ بنت عبداللہ نے مسلمان کی آنے والی نسلوں کو, ٹھیک ہے, کیا ایک بہت اہم پیغام دیا ہے, کہ اس وقت کے باغ میں جو ہے وہ اس وقت کے گلستان میں, اس وقت کے جہاد میں اللہ تعالیٰ نے انہیں جامع شہادت نوش فرمایا, اور وہ دنیا سے رخصت ہو گئیں, لیکن کیا ہے ایک مثال قائم کر گئیں کہ مسلمانوں کی آنے والی نسلوں میں یہ چنگاری موجود ہے. اور اس طرح سے کیا ہے کہ آنے والی ہماری نسلیں جو ہے اس مثال کو یاد رکھتے ہوئے اپنے اندر جو ہے اپنی وطن سے اور قوم سے محبت کا جذبہ ابھارے گی, اور انشاءاللہ ضرور ترقی کریں گی, ٹھیک ہے. اس میں بیٹا آپ جو ہے وہ شعر جو لکھ سکتے ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. عکس خوشبو ہوں بکھرنے سے نہ روکے کوئی, عکس خوشبو ہوں بکھرنے سے نہ روکے کوئی, اور بکھر جاؤں تو مجھ کو نہ سمیٹے کوئی, ٹھیک ہے. یہ آپ لکھ سکتے ہیں. اب ہم آتے ہیں شعر نمبر 5 کی طرف. اپنے صحرا میں بہت آہو ابھی پوشیدہ ہیں. آہو کہتے ہیں بیٹا ہرن کو, ٹھیک ہے. یہ بھی علامہ محمد اقبال نے یہاں پر استعارے کے طور پر استعمال کیا ہے, اور یہاں پر آہو سے مراد ہرن نہیں ہے, یہاں پر مومن, مرد مومن یہاں پر اس سے مراد ہے, ٹھیک ہے. دوبارہ میں شعر کو پڑھتی ہوں. اپنے صحرا میں بہت آہو ابھی پوشیدہ ہیں, بجلیاں برسے ہوئے بادل میں بھی خوابیدہ ہیں. کہ مسلمانوں میں ابھی بھی بہت سے مرد مومن چھپے ہوئے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ جو ہے اسلام کے نام پر سچا جذبہ رکھنے والے مسلمان مرد مومن ختم ہو گئے, ایسا نہیں ہے.
ہیں, ابھی بھی موجود ہیں, ٹھیک ہے. اور کیا ہے کہ بجلیاں برسے ہوئے بادل, یعنی کہ اگر ہم سمجھتے ہیں کہ بہت سی بجلیاں برس گئی, بادل برس گئے, بہت سے ایسے واقعات ہو گئے ہیں, لیکن ابھی بھی ان میں ایسی چیزیں جو ہیں وہ موجود ہیں کہ کبھی وقت آنے پر جو ہے وہ مرد مومن جاگیں گے اور کیا ہے اپنے وطن اور اسلام کے لیے اپنی جانیں قربان کرنے سے کبھی بھی دریغ نہیں کریں گے, ٹھیک ہے. تو پوشیدہ ہوتی ہیں چھپی ہوئی چیزیں, خابیدہ ہوتی ہیں سوئی ہوئی. یہاں پہ بھی مراد چھپی ہوئی ہیں, یعنی کہ فی الحال اگر ہم دورے حاضر پر نظر ڈالیں تو بعض بات ہمیں لگتا ہے کہ مسلمان جو ہیں وہ اپنے راہ راست سے ہٹ چکے ہیں, یا انگریز کہہ لیں یا دوسری جو ہیں جو اقوام ہیں ان کے ذہن میں اگر ہوتا ہے کہ ہم مسلمانوں کو راہ راست سے ہٹانے میں آہستہ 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 کامیاب ہوتے چلے جا رہے ہیں, تو ایسی انہوں نے اس شعر میں جو ہے وہ بتا دیا ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, کہ مسلمانوں میں ابھی بھی بہت سے مرد مومن باقی ہیں, اور کیا ہے کہ قیامت تک یہ مرد مومن جو ہے باقی رہیں گے, اور کبھی ضرورت پڑی تو کیا ہے وہ بجلیوں کے طور پر برسیں گے, جہاد میں جو ہے وہ کامیابی حاصل کرنے کے لیے ہر طرح سے قربانی دینے کے لیے جو ہے وہ تیار ہوں گے, ٹھیک ہے. تو یہاں پہ مرد مومن کی ایک بہت بڑی صفت بیان کی گئی ہے, مسلمانوں کے جذبہ مانی کو ابھارنے کی کوشش کی ہے, اور استعارے کے طور پر جو ہے انہوں نے آہو کا لفظ استعمال کیا, ٹھیک ہے جی بیٹا. تو اس کی تشریح کی طرف بڑھتے ہیں. اگر کہ تشریح میں اگر آپ اس میں شعر لکھیں گے تو آپ نے کون سا شعر لکھنا ہے میں آپ کو بتاتی چلوں. خدا نے تیرے مقدر میں جیت لکھ دی ہے, خدا نے تیرے مقدر میں جیت لکھ دی ہے, دل و نظر میں ذرا انتظار پیدا کر, ٹھیک ہے. تو آپ نے اس طرح سے بیٹا میں نے کوشش کی ہے آپ کو اشعار کے معنی بتانے کی بھی, کہ آپ کو معنی آئیں گے تو ہی آپ اس کے صحیح مفہوم لکھ پائیں گے. صحیح مفہوم جب آپ کے ذہن میں ہوگا تبھی آپ جو ہے اس کی تشریح جو ہے وہ درست کر پائیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ تشریح کرنے کا طریقہ کیا ہے, کہ آپ نے نظم کا عنوان لکھنا ہے پہلے, اور پھر آپ نے شاعر کا نام لکھنا ہے. مفہوم اگر آپ لکھیں تو بہت بہتر ہے, اور اگر آپ نے تشریح کی ہیڈنگ دے کر تشریح کرنا شروع کی تو تھوڑا اس کا مفہوم بیان کر کے اگر آپ آگے لکھیں گے تو مفہوم صحیح ثابت ہو جائے گا کہ آپ کو تشریح جو ہے وہ درست آتی ہے. حوالہ جات کو میں نے آپ کو بتایا, میں نے اشعار آپ کو بتائے. اس کے علاوہ اگر آپ کوئی حدیث کوئی آیت لکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ واوین کا استعمال کرتے ہوئے, جس کو آپ بیٹا انگلش میں انورٹڈ کوماز کہتے ہیں, واوین کا استعمال کرتے ہوئے مارکر سے آپ نے ہائی لائٹ کر کے لکھنا ہے, تاکہ جو ہے آپ کی پریزنٹیشن پیپر کی بہت اچھی ہو اور آپ جو ہے وہ مکمل 2 نمبر حاصل کر سکیں گے, ٹھیک ہے بیٹا. میں امید کرتی ہوں کہ یہاں تک آپ کو یہ نظم جو ہے وہ سمجھ آ گئی ہوگی. لیکچر نمبر 2 میں اب ہم اگلے شعر کی بات کریں گے. اللہ حافظ.